जी अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी अर्शी खान एंड यू आर वाचिंग अर्शी खान नावल्स यूट्यूब चैनल। आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं मेहराल बाई सानिया मुमताज़ की सेकंड लास्ट एपिसोड। होप सो कि आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा इस नावल के साथ। तो देखते हैं कि सेकंड लास्ट एपिसोड में क्या बनता है। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के एपिसोड। मातम, तुम्हें लगता है कि ये मातम जल्दी ख़त्म हो जाएगा? नहीं, जब तक मेरी सांसें बाकी हैं इस घर में हर दिन मेरे बेटे के जाने का शौक मनाया जाएगा, समझी तुम? आखिरी अल्फाज बरहमी से कहता वो गुस्से से उठा और निगहत का हाथ पकड़कर इसे दरवाजे तक ले आया। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मेरे बेटे से मुझसे ज़्यादा कोई भी प्यार नहीं कर सकता। मेरी इजाज़त के बगैर अगर यहाँ कोई दाखिल हुआ तो जान ले लूँगा मैं इसकी, चबा चबा कर कहते हुए नज़ामी ने ज़ोरदार आवाज़ से दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद किया। वो चूंकि भारी पड़ेगा तुम्हें ये सब नज़ामी। निगहत को इस सब में अपनी तजलील महसूस हुई। नज़ामी की कभी हिम्मत ना होती थी निगहत के साथ ऊंचे लहजे में बोलने की। आज तो वो बरसा था। निगहत जब बर्दाश्त ना कर पाई तो गुस्से में कदम उठाती महक के कमरे की तरफ बढ़ गई। ऐसा नहीं हो सकता, डैड मुझसे भी मोहब्बत करते हैं। मॉम, महक जो रफ उलिये में अपने बेड पर बेसुध पड़ी थी, निगहत के बने गए झूठ से सच में बुरी तरह आ गई और बेड से उठकर इसके सामने आ खड़ी हुई। तुम मत यकीन करो, लेकिन यही सच है हनी। फुरकान ने न सिर्फ मुझे ये चिताया है कि इनका साथी सिर्फ समीर था, बल्कि मुझे कमरे से भी ज़ोर से खींचकर बाहर निकाल दिया। वो सिर्फ समीर से मोहब्बत करते थे। ये देखो, मेरी कलाई पर अभी भी फुरकान की उंगलियों के निशान हैं। निगहत ने झूठे निशानात महक के सामने किए और आंखों को झूठे पानी से भर लिया। मामा, आप मत रोएं प्लीज़, डैड सदमे में हैं, इनसे ऐसा गलती में हुआ होगा। महक निगहत को तसल्ली देने की कोशिश करने लगी। ये पहली बार नहीं है हनी, फुरकान पहले भी मुझे ऐसे मारा करते हैं, लेकिन मैंने कभी किसी से कहा नहीं था। मेरी ये सबसे बड़ी गलती थी। वो मीराल को मारने की आदी भी इसलिए हुए हैं क्योंकि इनका हाथ पहले मुझ पर साफ हो चुका था। यही वजह थी कि मैं घर में कमोबेश ही रहती थी ताकि इनके पास मुझे मारने के मौके कम से कम हों। निगहत बेड पर बैठकर झूठे टसवे बहाने लगी। वो जो भाई के मरने का गम मना रही थी, इसके एक और गम में इजाफा हो गया। लेकिन डैड तो आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं मामा, वो भी यकीन हुई कहने को तो वो तुमसे भी मोहब्बत करते हैं, लेकिन क्या तुमने देखा नहीं कि हर जगह वो पहले मीराल को मुतारिफ करवाते हैं? अपना कारोबार वो सारा का सारा समीर के नाम करने वाले थे, अब भी वो समीर का मातम कर रहे हैं। क्या एक भी बार इन्होंने पलट कर देखा कि इनकी महक इन हालात से गुजर रही होगी? क्या इसने खाना भी खाया होगा? ये वो अपने कमरे में कब से कैद हैं? नहीं, इन्होंने एक दफ़ा भी तुम्हारा जिक्र नहीं किया। अब बताओ तुमसे और मुझसे मोहब्बत के दावे सच्चे हैं कि समीर की मोहब्बत? निगहत ने टसवे बहाते हुए कहा तो महक को इसके झूठे आंसुओं पर यकीन आ ही गया। वो लब खोले शॉक्ड रह गई। निगहत दिल में खुद को कामयाबी पर मुबारकबाद देती वहाँ से आंसू पूंछती उठकर चली गई। वो मकसद में कामयाब हो चुकी थी, अब आगे के मामलात महक जिम्मेदारी से संभाल लेगी। इसका बाकी का सारा दिन कमरे में बंद रहकर खौफ में कटा था। मैयत को देखने के लिए भी वो कमरे से नहीं निकली। डिनर तो शायद आज इस घर में कोई भी ना करता। इसकी खुद की भूख भी कहीं खो गई थी। अभी चंद लम्हे ही हुए थे जब वो सोई थी, अचानक इसके दरवाजे पर कोई मुसलसल दस्तक देने लगा। मुसलसल दरवाज़ा बजाए जाने पर वो कसमसाई। मेहराल, दरवाज़ा खोलो। कुछ वक्त लगा था इसे पहचानने में, मगर ज़ेन के पर्दे में जैसे ही महक लहराई तो मेहराल फौरन उठकर बैठ गई। इसने घड़ी पर वक्त देखा तो घड़ी रात के 1 बजा रही थी। क्या चाहिए? मेहराल ने वहीं बैठे बैठे पूछा। वो अब इस पर भरोसा नहीं कर सकती थी। डर लग रहा है। दरवाजे के इस पार से घबराई हुई आवाज़ आई। मेहराल ठठकी। वो वाकई सहमी हुई लग रही थी। वो फ़ौरन अपने कंफर्टर से निकलकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। अल्लाह ताला, ये दरवाज़ा मैं आपकी रज़ा के लिए खोल रही हूँ। मेरा मकसद इस वक्त किसी की मदद करके आपको राज़ी करना है। आप मुझे होने वाले नुकसान से बचा लीजिएगा। मुख्तलिफ हादसात का शिकार रहने वाली मेहराल ने गहरी सांस भरते हुए दरवाज़ा खोला। तुम सोई नहीं अभी? मुझे डर लग रहा था। हर वक्त गरूर और अकड़ में रहने वाली महक इस वक्त सहमी हुई चूहिया लग रही थी।
کس بات کا ڈر؟ اس بات کا کہ روز حشر سمیر تمہیں کیسے آن پکڑے گا، کیونکہ تم نے اس کے قاتل کی مدد کی تھی۔ مہرال اس کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑی ہوئی تو اس نے لپک کر مہرال کے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ پلیز مہرال چپ ہو جاؤ، یہ بات کسی سے مت کہنا، وہ رو دینے کو تھی۔ مہرال حیران رہ گئی، کسی کا تمہیں کیا ڈر بھلا؟ امیر باپ کے لاڈ پیار نے تمہیں اتنی جرأت دی تھی تو تم یہاں تک نوبت لائی ہو، یہ کون سا نیا ناٹک ہے تمہارا؟ اسے سمجھ نہ آیا کہ مہک کو آخر کس کا ڈر ہو سکتا ہے۔ میں ناٹک نہیں کر رہی مہرال، صرف میں نہیں بلکہ تم بھی خطرے میں ہو۔ ہاتھوں کو مروڑتی وہ کانپنے لگی، کیا بکواس کر رہی ہو، میں نے کیا کیا ہے؟ اسے لگا مہک شاید پھر سے جھوٹ گھڑ رہی ہیں۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، جانتی ہو سمیر کی باڈی کہاں سے ملی ہے؟ پاپا اور حدید کے مشترکہ ویئر ہاؤس سے۔ آج صبح سمیر کا فون ٹریس کیا گیا تھا اور وہ فون بھی اسی ویئر ہاؤس میں تھا۔ حدید کھیل گیا مہرال، اس نے جان بوجھ کر سمیر کو وہاں لے جا کر مارا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جب وہاں پر پولیس کو باڈی ملے گی تو ڈیڈ خود ہی کیس بند کروا دیں گے، کیونکہ موجودہ صورتحال کے مدنظر ڈیڈ نازک صورتحال سے گزر رہے تھے اور ان کی کریڈیبلٹی مشکوک تھی۔ ایسے میں ڈیڈ کے ویئر ہاؤس کے بارے میں تحقیقات سب کچھ برباد کر سکتے تھے۔ وہ خود تو چلا گیا، اس کے پیچھے اس کا پلان بھی کامیاب رہا۔ ڈیڈ نے پولیس کو ابھی تحقیقات سے روک رکھا ہے، مگر یہ سب زیادہ دیر تک ممکن نہیں ہے۔ مہک بہت خوفزدہ تھی، اس میں مجھے اور تمہیں کس بات کا خطرہ ہے؟ مہرال البتہ کچھ سمجھ گئی، کیونکہ ڈیڈ جانتے ہیں کہ حدید تمہیں چاہتا تھا اور تمہارے لیے وہ نظامی مینشن آیا کرتا تھا۔ لیکن اگر ڈیڈ کو یہ پتہ چل گیا کہ اس کی مدد میں نے کی تھی تو ڈیڈ پہلے مجھے شوٹ کریں گے اور پھر تمہیں۔ اس نے جھرجھری لی، تمہیں؟ امپاسبل، تم جانتی ہو کہ تم اپنے ڈیڈ کے لیے کیا ہو؟ مہرال نے آنکھیں سکیڑ کر اسے جتایا، میرا بھی موم کے بارے میں یہی خیال تھا، مگر میں غلط تھی۔ ڈیڈ کو صرف سمیر سے محبت تھی اور وہ چلا گیا۔ مہرال اس کی آنکھوں میں کچھ جلتا ہوا دیکھ سکتی تھی۔ ویل، یہ تمہارا فیملی میٹر ہے، میں اس میں انوالو نہیں ہونا چاہتی۔ مہرال نے بظاہر لاپرواہی سے کندھے اچکائے، تم اس میں انوالو ہو چکی ہو مہرال۔ مہک نے ایک بار پھر اسے یقین دلانا چاہا، وہ سب تمہارے کیے کا نتیجہ تھا۔ آج اگر سمیر نہیں ہے تو وجہ تمہارے حدید کے ساتھ ہر وقت کے رابطے ہیں۔ مہرال نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا اور کھڑی ہو گئی، میری مدد کرو مہرال پلیز۔ وہ ہاتھ جوڑ کر مہرال کے سامنے گڑگڑائی تو مہرال کو واقعی اس پر ترس آنے لگا۔ کیا چاہتی ہو؟ مہرال نے دروازہ پھر سے بند کر دیا اور اس کے سامنے کھڑی ہوئی، یہاں سے فرار، جہاں ڈیڈ مجھے نہ ڈھونڈ سکیں۔ وہ بچوں کی طرح ہچکیاں لے لے کر رونے لگی۔ مہرال نے آگے بڑھ کر اسے اپنے حصار میں لیا، وہ اس وقت خود کو بڑی بہن ہونے کے ناطے ذمہ دار سمجھ رہی تھی۔ خاموش ہو جاؤ، فرار ہونا کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، انسانوں کے آگے مدد کی بھیک مانگنا بھی مسائل کو حل نہیں کرتا۔ رو مت، میں ہوں نا، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ نہ جانے کیسے مگر دل کے کسی نرم گوشے نے اسے مہک کی مدد کرنے کو اکسایا۔ اسے سہارا دینے کے لیے مہرال کو اپنا کندھا آگے کرنا ہی پڑا۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ اس کی آنکھوں میں امید جاگی تو وہ چہرہ اوپر اٹھا کر مہرال کی طرف دیکھنے لگی۔ ہاں، لیکن ابھی تم جاؤ، آیت الکرسی پڑھو اور سو جاؤ۔ اس نے مہک کو خود سے الگ کیا، نہیں آتی، وہ بے بس تھی، چلو میں تمہیں پڑھا دیتی ہوں۔ وہ بیڈ سے بڑا سا دوپٹہ اٹھا کر اوڑھتی ہوئی اس کے ساتھ اس کے کمرے تک چلی گئی۔ آئی ایم سوری مہرال۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی اور مہرال اسے دعائیں پڑھانے لگی۔ جب ڈبڈبائی آنکھوں کے ساتھ اس نے مہرال کو مخاطب کیا، میں نے دل سے بغض نکال دیا ہے مہک، میں نے اللہ کے لیے تمہیں معاف کیا۔ ان کے درمیان کبھی اتنے اچھے تعلقات نہیں رہتے کہ مہرال اس سے معافی کی وجہ پوچھتی۔ میں تمہاری قرض دار رہوں گی، میری اس مشکل گھڑی کا مداوع میں ضرور کروں گی، مہک نے آنسو پونچھتے ہوئے کہا۔ میں نے اس نیت سے تمہاری مدد نہیں کی، مہرال نے واضح کیا تو مہک نے نفی میں سر ہلایا۔ ہم نے تمہیں جس طرح ٹریٹ کیا، اس سب کے بعد بھی تم بنا کسی مفاد کے میری مدد کیسے کر سکتی ہو؟ مہک الجھی، کیونکہ جس سے میں محبت کرتی ہوں وہاں سے حکم آیا ہے کہ جب ہمارے ساتھ کوئی برا کرے تو اس کی برائی کو اچھائی میں بدل ڈالو۔ مہرال مسکرائی، اسے واقعی اس آیت پر آج یقین ہو چلا تھا، اس کی اچھائی مقابل کی برائی کو کھا گئی تھی۔ اب جو دعائیں میں پڑھوں گی ان کو میرے ساتھ دہراتی چلی جاؤ، یہ تمہیں ہر شر سے بچانے کے لیے ہیں۔ مہرال نے اسے دعائیں پڑھانا شروع کی اور تب تک اسے دعائیں پڑھاتی رہی جب تک وہ سو نہ چکی۔ مہرال اسے کمبل اڑھا کر خاموشی سے دروازہ بند کرتی پلٹ آئی۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر اسے شدید پیاس کا احساس ہوا، مگر سائڈ ٹیبل پر خالی جگ پڑا اس کا منہ چڑھا رہا تھا۔ او جینی، اگر تم ہوتے۔ مہرال نے گہری سانس بھر کر کندھے اچکائے اور جگ لیے کمرے سے باہر نکل آئی۔ او جینی، اگر تم واقعہ ہوتے۔ اب کی بار یہ بات مہرال نے زیر لب دہرائی، وجہ سامنے ہی تھی، وہ زینے اترنے ہی والی تھی کہ لان میں چکر کاٹتے نظامی پر نظر پڑی۔
وہ پلٹنے لگی تو نظامی سیاست دیکھ کر رک گیا۔ مجبوراً میرال کو نیچے اترنا پڑا۔ وہ نظریں جھکائے نیچے اتر رہی تھی مگر اکھیوں سے دیکھ سکتی تھی کہ نظامی نے جیب میں ہاتھ ڈال کر جیب سے کچھ نکالا ہے۔ وہ آخری زینے پر پہنچی تو ایک آواز نے اسے نظامی کی طرف متوجہ ہونے پر مجبور کر دیا۔ ڈیڈ، اس نے کہنا چاہا مگر زبان ساتھ چھوڑ گئی۔ نظامی ہاتھ میں پستول تھامے اور گن کا رخ میرال کی طرف موڑے کھڑا تھا۔ میرال کا رنگ سفید پڑ گیا اور ٹھنڈے پڑتے ہاتھ پیر کانپنے لگے۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ میرال کا جگ والا ہاتھ نیچے ڈھلک گیا اور دایاں ہاتھ اس نے ریلنگ پر رکھا۔ الفاظ بامشکل اس کے لبوں سے اپنا راستہ ڈھونڈتے ہوئے رواں ہوئے، لیکن تبھی نظامی نے ہاتھ میں پکڑی گن چلا دی۔ گولی چلنے کی آواز اور میرال کی چیخ قریباً ایک ہی وقت میں سنائی دی اور ہاتھ میں پکڑا ہوا جگ چھناکے کی آواز سے کرچی کرچی ہو گیا۔ میرال نے ایک نظر اپنا جائزہ لیا۔ وہ بالکل ٹھیک تھی۔ نظامی کی گولی اس کے پکڑے شیشے کے جگ کو توڑ گئی تھی۔ اس نے فوراً نظامی کی طرف دیکھا جہاں نظامی ابھی بھی پستول کا رخ اس کی طرف کیے کھڑا تھا۔ میرال کے لبوں سے ایک اور چیخ بلند ہوئی۔ اس نے دوسرا لمحہ بھی نہ لیا تھا اور تیز تیز زینے چڑھنے لگی۔ اسے پرواہ نہ تھی کہ اس دوران بھی نظامی گولی چلا سکتا تھا، لیکن اگر وہیں کھڑی رہی تو نظامی کی ایک گولی ضرور اس کے پار ہوتی۔ اس نے اپنے کمرے میں آ کر دروازہ بند کر لیا اور تیز تیز ہانپنے لگی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر انہیں دیکھا تو وہ ٹھیک تھی، لیکن تنفس تیز تھا اور بدن پسینے سے شرابور۔ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے الفاظ کو حلق آواز دینے سے انکاری ہوا۔ ذہن نے تیزی سے کام کرنا شروع کیا۔ وہ محفوظ نہیں تھی، رات کی اس پیر تو بالکل بھی نہیں۔ بے شک نظامی ابھی اپنے جنون میں کر رہا تھا، لیکن یہ جنون کب تک ختم ہوگا یہ اسے علم نہیں تھا، اس لیے اپنے حفاظت کے اقدام اسے خود کرنا تھا۔ کیا کروں؟ وہ پیشانی سے پسینہ پونچھتی کمرے کے چاروں اطراف میں نظریں دوڑانے لگی، پھر تیزی سے اسٹڈی ٹیبل کی طرف پہنچی اور اسے دھکیلتے ہوئے اس نے دروازے کے آگے لا کھڑا کیا۔ دروازے کا راستہ بند ہو چکا تھا۔ یہ کافی نہیں ہے۔ وہ بھاری تھا مگر محفوظ نہیں، لیکن اس کے پاس کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ لمحہ لیے بنا وہ بیڈ پر پڑے اپنے موبائل کی طرف بڑھی اور تیز انگلیوں سے ایک نمبر ملایا۔ کئی دفعہ فون ملانے کے باوجود بھی کوئی جواب موصول نہ ہوا تو دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے دوسرا نمبر ملایا۔ دوسری گھنٹی پر فون اٹھا لیا گیا۔ السلام علیکم بات کا آغاز کیا گیا، مگر اس میں ہمت نہیں تھی کہ وہ جواب دے سکے، لیکن یہ کام اس کے منہ سے نکلی ہوئی سسکی نے کر دیا۔ میرال، کیا ہوا ہے تمہیں؟ رو کیوں رہی ہو؟ میر پریشان ہوا۔ اس کے لہجے اس بات کی وضاحت کر رہا تھا۔ مجھے کچھ کہنا ہے تم سے۔ سسکیوں نے بمشکل اسے کہنے کی اجازت دی۔ سب ٹھیک ہے نا؟ پریشان لہجے نے استفسار کیا۔ میں تمہاری نکاح کی دعوت قبول کرتی ہوں میر، اور میں چاہتی ہوں یہ نکاح جلد ہو جائے۔ اپنی کپکپاہٹ پر قابو پا کر اس نے بالآخر کہہ ڈالا۔ دوسری طرف چند لمحوں کی خاموشی چھائی۔ کیا یہ سب تم کسی دباؤ میں کر رہی ہو؟ میر کو شاید یقین نہیں آ رہا تھا۔ ہاں، یہ میں دباؤ میں کر رہی ہوں، لیکن نکاح کی دعوت کو کسی دباؤ میں قبول نہیں کیا۔ نکاح کی جلدی میں دباؤ میں آ کے کر رہی ہوں، اس نے کہتے ہوئے ایک نظر دروازے پر ڈالی جہاں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ کسی نے کچھ کہا ہے میرال؟ میر کا کہنا تھا کہ میرال پھٹ پڑی۔ وہ زاروں قطار رونے لگی۔ میں یہاں محفوظ نہیں ہوں میر۔ سمیر مر چکا ہے اور نظامی اس وقت پورے جنون میں ہے۔ اس کے جنون کی زد میں نہیں آنا چاہتی۔ میں نظامی کے ہاتھوں ضائع نہیں ہونا چاہتی۔ بات کرتے ہوئے وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ اگر نکاح تم اپنے تحفظ کے لیے، میر کہنا چاہ رہا تھا، مگر میرال نے سپاٹ لہجے میں اس کی بات کاٹی۔ نکاح کی رضامندی میں پہلے ہی پاپا کے سامنے ظاہر کر چکی تھی، مگر سمیر کے بعد میں جلدی نکاح چاہتی ہوں۔ یہ بات میں ابھی پاپا سے کرنا چاہتی تھی، مگر ان سے اس وقت رابطہ ممکن نہیں ہے۔ اگر تم مدد نہیں کر سکتے تو؟ غم و غصے کی شدت نے اس کی زبان میں روانی پیدا کر دی۔ کب نکاح چاہتی ہو؟ میر نے بات کاٹی۔ کل، میرال نے بھی بے لچک لہجے میں یک لفظی جواب دیا۔ بعد نماز عصر۔ وقت کا چناؤ میر نے کرنا مناسب سمجھا۔ اللہ حافظ۔ ایک سکون اس کے اندر اتر گیا۔ جواب سنے بنا اس نے فون رکھ دیا اور خود بیڈ پر بیٹھتی چلی گئی اور اوپر دیکھنے لگی۔ اے اللہ، بے شک جو بھلائی بھی آپ میری طرف نازل فرمائے میں اس کی محتاج ہوں۔ پھر ایک خیال کے آتے ہی میرال وضو کرنے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ بہن جانتی ہوں اللہ جی مجھے کیا کرنا ہے، مجھے بس 2 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد استخارہ کی دعا پڑھنی ہے۔ ٹھنڈے پڑتے بدن کے ساتھ وہ خود کلامی کرتی یہ بھی بھول گئی تھی کہ اس کا حلق خشک ہے۔ پیاس کا احساس خوف نے بھگا دیا تھا۔ اس نے آف وائٹ گھیر دار فراک پہن رکھی تھی جس پر گولڈن کام ہوا تھا۔ بالوں کو نیچے سے کرل کر کے دائیں طرف آگے ڈال کر بائیں طرف جھومر لگا رکھا تھا۔ نازک سی جیولری گلے اور کانوں میں پہنے، دوپٹہ برائے نام سر پر اوڑھے اس نے پورے کا پورا پیچھے ڈال رکھا تھا۔ اسموکی میک اپ کے ساتھ آنکھوں کو نیچے جھکائے اس کی لمبی پلکیں حیا کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ بلا شبہ وہ خوبصورتی کی مثال لگ رہی تھی۔ تم بہت حسین لگ رہی ہو میرال۔ زینب کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ بلائیں لے لیتی۔ نکاح میر کے اصرار پر اسی کے گھر میں طے پایا جانا تھا۔
حجاب کی فیملی کو بھی اسی چھوٹی سی تقریب پر مدعو کیا گیا تھا۔ اس وقت زینب اور حجاب میرال کے ساتھ فرح بیگم کے کمرے میں موجود تھی۔ یہ سچ کہہ رہی ہیں میرال، تم کسی سلطنت کی شہزادی لگ رہی ہو، اللہ تعالیٰ تمہیں نظر بد سے بچائے۔ حجاب نے بھی دل کھول کر تعریف کی۔ شکریہ، بہت کانفیڈنٹ سی میرال اس وقت بےحد نروس تھی، اس لیے بس اتنا ہی کہہ پائی۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ جی۔ زینب نے دروازہ کھولا تو سامنے عبداللہ جیب میں ہاتھ ڈالے منتظر تھا، مگر زینب آگے سے پیچھے نہ ہٹی بلکہ سپاٹ لہجے میں پوچھا، نکاح خوان آ رہے ہیں؟ آگے سے ہٹ جائیں، پردہ کرنا ہے۔ عبداللہ اس کے لہجے اور حرکت پر سخت تپا، مگر فی الحال خاموش رہنا ضروری تھا۔ آ جائیں۔ ایک نظر پیچھے ڈال کر وہ بیزار چہرہ لیے دروازے سے ہٹ گئے۔ حجاب آ جاؤ، ہمیں باہر جانا ہے، چوہیا کہیں کی۔ زینب حجاب کو لیے وہاں سے چلی گئی تو سر جھٹک کر کمرے کے وسط میں فولڈنگ اسکرینز کو کھولنے لگا۔ بدتمیزی مت کرو، اور کیا ضرورت تھی ایگزامز چھوڑ کر اتنی جلدی آنے کی؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھے بنا عبداللہ کی طرف رخ موڑ کر اس کی خبر لینے لگی۔ آپ کو اتنی جلدی کیا تھی نکاح کی؟ وہ اسکرینز کو چھوڑ کر اس کی طرف چلا آیا۔ میں وہاں سروائیو نہیں کر سکتی تھی عبداللہ، تم جانتے ہو اس نے جتایا، مگر میں بھی ابھی آپ کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، یہ آپ بھی جانتی ہیں۔ وہ ابرو اچکا کر میرال کے قریب آیا، اس کا دل برا ہوا تھا۔ میں نکاح کے بعد تمہیں ملنے سے منع تھوڑی کروں گی۔ میرال حیران ہوئی، کون ضمانت دے گا اس بات کی؟ سر جھٹک کر وہ واپس اسکرینز ٹھیک کر کے لگانے لگا۔ یہ تم اتنی ایموشنل کیوں ہو رہے ہو؟ میرال نے برا نہیں مانا تھا، وہ جانتی تھی کہ اس نے ابھی ہی اتنا پیارا رشتہ واپس پایا ہے، وہ پھر سے اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ دروازے پر پھر سے دستک ہوئی اور زینب کے ساتھ فرح بیگم، فرین آنٹی اور حجاب اندر داخل ہوئی۔ بیٹا اگر تم تیار ہو تو نکاح شروع کروایا جائے، فرح بیگم نے میرال کے گال پر ہاتھ رکھ کر شفقت سے پوچھا۔ یہ رویہ دیکھ کر عبداللہ کے چہرے پر مسکراہٹ کھل گئی اور سر جھٹکتا ہوا وہ پردے کے دوسری طرف جا بیٹھا۔ میرال نے بھی اس بات میں سر ہلایا، البتہ دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ پردے کی اور سے آواز آئی۔ نکاح خوان کی آواز سماعت سے ٹکرائی تو اس نے پلکیں اٹھا کر اپنے سامنے بیٹھے زامی کی طرف دیکھ کر اجازت لی۔ جواباً زامی نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی پانی سے بھر چکی تھی۔ سوچنا بھی مت، تم جیسی نیچ لڑکی کو میں کبھی بھی اپنی بہن نہیں مانوں گا۔ سمیر کے الفاظ کسی برچھی کی مانند جس کی سماعت سے ٹکرائے۔ قبول ہے؟ اس کی آواز لڑکھڑائی تو میر کے موبائل پر ویڈیو بناتی زینب کی نظریں بھی میرال کی طرف اٹھی۔ پتہ نہیں تمہارے باپ نے یہ کیچڑ کیوں اپنے گھر رکھا ہوا ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ کیچڑ میں ہاتھ ڈالو تو گندگی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں لگتا۔ یہ آواز مناف نظامی کی تھی۔ میرال کے لب غم کے مارے آپس میں پیوست ہوئے۔ قبول ہے؟ اس کی سماعت اس وقت محض اپنے ماضی پر لگی تھی۔ تھو تو تمہارے اس باپ پر ہے جس نے نہ کبھی مجھے سکون دیا اور نہ تمہیں سنبھال سکا۔ رہی صحیح کسر نکہت نے پوری کر دی۔ اس نے زور سے آنکھیں میچ کر کھولی اور سر جھٹکا۔ قبول ہے؟ بالآخر آج وہ ان تمام عہدوں اور القابات سے آزاد ہو گئی تھی۔ آج وہ ایک معتبر انسان کو سونپ دی گئی تھی۔ اس کی نظر سامنے لب بھینچے اور جذبات کو تھامے زامی پر پڑی جس نے نکاح نامہ اس کی طرف بڑھایا۔ یہاں دستخط کر دو۔ اس نے قلم تھاما مگر ہاتھ گویا سن ہو چکے تھے۔ بڑی مشکل وہ قلم سے مطلوبہ جگہوں پر دستخط کرنے لگی۔ آخری دستخط پر زامی اٹھ کھڑا ہوا اور اپنا ہاتھ میرال کی طرف بڑھایا جسے تھام کر وہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی، مگر زیادہ دیر خود کو سہارا نہ دے پائی اور زامی سے لپٹ کر اب تک کا سارا ضبط کھو بیٹھی۔ فرح بیگم کے اشارے پر باقی سب وہاں سے نکل گئے۔ زینب اب بھی وہیں موجود تھی۔ عبداللہ بھی دوسری طرف سے آ کر میرال کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اللہ تمہیں برکت دے، تم پر اپنی برکت فرمائے اور تم دونوں کو خیر کے ساتھ اکٹھا رکھے۔ اس کو خود سے الگ کر کے زامی نے اپنی بیٹی کو بہت خوبصورت دعا دی۔ یہ کہہ کر زامی وہاں رکا نہیں، وہ پلٹ گیا اور عبداللہ اب زامی کی جگہ پر آ گیا۔ امید کرتا ہوں آپ کی یہ زندگی خوشیوں بھری ہو، پچھلی زندگی کی تمام تلخیاں بھلا کر آپ ایک خوبصورت سفر پر آ نکلے۔ وجیح قد و قامت نے زینب کے سامنے آ کر میرال تک کا راستہ روک دیا تو کڑتی ہوئی زینب وہاں موجود صوفے پر بیٹھ گئی۔ اسکرین کی دوسری طرف البتہ وقفے وقفے سے آوازیں آنے لگی جس میں عبداللہ بھی میرے ساتھ ہو۔ میرال نے آگے بڑھ کر عبداللہ کے بال سنوارنا چاہے۔ ابھی بھی وقت ہے، میں رخصتی کا قائل نہیں ہوں، آپ کہیں تو۔ عبداللہ نے بات ادھوری چھوڑ دی تو زینب نے من ہی من میں اس کی گردن مروڑنا شروع کر دی۔ فضول مت بکو۔ میرال نے اس کے کندھے پر چپت رسید کی۔ میں تو بھلا ہی سوچ رہا تھا۔ اس نے کندھے اچکا دیے تو میرال بھی مسکرا دی، مگر پیچھے بیٹھا وجود مسلسل سلگ رہا تھا۔ یہ بات عبداللہ کو ہنس دے رہی تھی۔ آپ کہاں تھی موم؟ نگہت اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو مہک فوراً اس کی طرف لپکی۔
मगर निगहत को ख़ास तौर पर तैयार हुआ देखकर वो वही ठठक कर रुक गई। तुम ये सवाल क्यों कर रही हो? इसने ज़रा भी असर लिए बिना बेड पर बैठते हुए पूछा। क्योंकि हाल ही में मेरा भाई मरा है और आपकी तैयारी बता रही कि इस बात में आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। महक बेयकीन हुई। क्या कहा तुमने? महक की बात सुनकर बेड से उठ खड़ी हुई। आपको परवाह नहीं है कि आपके बच्चों के साथ क्या हो रहा है? आपको अभी भी अपनी पार्टीज़ और इंजॉयमेंट की पड़ी हुई हैं। महक दिल बर्दाश्त हुई। ओह, अब तुम मुझे बताओगी कि मुझे अपने फ़राइज़ कैसे निभाने हैं? तो सुनो, मैं तुम्हारे बाप की तरह नहीं हूँ जो सिर्फ समीर से मोहब्बत करता था। मैं निगहत हूँ, अगर एक चला गया तो इसकी खातिर मैं अपनी दूसरी औलाद की खुशियाँ बर्बाद नहीं कर सकती। मैं तुम्हारी मोहब्बत को तबाह होते हुए नहीं देख सकती थी। इसलिए ये सजावट मैंने इसलिए की थी क्योंकि मैं ऐसे इंसान से मिलने गई थी जो तुम्हारी सिफारिश मीर के आगे कर सके और तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत मिल जाए। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी मोहब्बत भी मेरी मोहब्बत की तरह अधूरी रह जाए, लेकिन तुम्हें अगर मेरी मोहब्बत पर शक करना है तो जी खोल के करो, मुझे कोई परवाह नहीं। ये कहकर निगहत वापस अपने बेड पर जा बैठी और नीचे झुककर अपनी जूती के स्ट्रिप्स खोलने लगी। महक को अपने लहजे पर अफसोस हुआ। मॉम, आई एम सॉरी, आप मेरे लिए अपनी सदमे की हालत में भी स्ट्रगल कर रही हैं। मैंने आपको कितना गलत समझा। महक निगहत के सामने ज़मीन पर पंजों के बल बैठकर माफ़ी मांगने लगी। ऐसा मत कहो हनी, तुम्हें ऐसे देखकर भी मेरा ही दिल दुखेगा। निगहत की अदाकारी अरगुज पर थी। सीने पर हाथ रखती वो उठी तो महक भी उठ खड़ी हुई। अब मैं आपसे कभी कोई शिकायत नहीं करूंगी, आपके साथ आपके लिए हमेशा खड़ी रहूंगी। मॉम, महक निगहत से लिपट गई। मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। मकारी से मुस्कुराते हुए निगहत ने महक के सर पर हाथ फेरा और ज़हन में अपने और जामी की आज की मुलाकात के मनाजिर लहराने लगे। वो बड़ी गेम खेल रही थी। इतने सालों के लंबे इंतजार के बाद वो अपनी मंजिल को पहुंचने वाली थी। फोल्डिंग स्क्रीन हटाई जा चुकी थी। तभी मीराल पर इंकशाफ हुआ कि वहाँ एक छोटी सी मेज़ सजाई गई है। इससे पहले कि मीराल अब्दुल्ला से इस मेज़ का मकसद पूछती, दरवाजे पर दस्तक हुई और ज़ैनब अंदर दाखिल हुई। मीर भाई तुमसे मिलना चाहते हैं, मीराल कहकर ज़ैनब ने एक नज़र अब्दुल्ला की तरफ डाली। भेज दो। मीराल ने सर हिलाकर ज़ैनब को इजाज़त दी। वो पलट गई। ये क्यों मिलना चाहता है? अब्दुल्ला से ये बात हजम ना हो पाई तो उसने तेवरी चढ़ाई। फजूल बातें मत करो, मनकूवा हूँ मैं इसकी। मीराल ने इसे घूरी से नवाजा तो दरवाजे पर दस्तक हुई और मीर हाथ में एक बॉक्स लिए अंदर दाखिल हुआ। मगर मीराल से पहले अब्दुल्ला को वहां पर देखकर ठठक गया, लेकिन फिर अपने आसाब नॉर्मल रखते हुए मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा। अगर इजाज़त हो तो मैं मीराल से बात करना चाहता हूँ। मुस्कुराहट हैनवज इसके चेहरे पर थी और नज़र पहले दीदार को बेकरार। पोशीदा अल्फाज में तखलिया का हुक्म दिया गया। कर ले, मना थोड़ी किया है। अब्दुल्ला ने लापरवाही से कंधे उचकाए। मीर हक्का बक्का रह गया। अब्दुल्ला इतना बच्चा तो नहीं था कि मीर की बात ना समझ पाता, मगर मुकाबिल मीर था। जैसे तुम्हें मुनासिब लगे। मीर ने भी इसी के अंदाज में जवाब दिया और तासुरात देखे बिना इसके पास से गुजरते हुए मीराल के सामने खड़ा हो गया। इसके दिल ने एक बीट मिस की। क्या ये ख्वाब था? बहुत खूबसूरत लग रही हो। अब्दुल्ला हक्का बक्का पलटा तो मीर के हाथों में मीराल के दोनों हाथ थे और वो बेबसी से खड़ी होकर अब्दुल्ला को देख रही थी। अब्दुल्ला जोर से खंकारा, मगर मीर ने कोई असर ना लिया। मैं तो उम्मीदें ही हार बैठ रहा था। मीर आस पास से बेखबर इसे देखने में महव था। अब्दुल्ला खांसने लगा तो मीर बदमजा हुआ। यहाँ खड़े रहने से तुम्हारे गले की खराश दूर नहीं होगी। अब्दुल्ला की तरफ देखे बिना मीर ने इसे सुझाव दिया, अब जाकर मेरे लिए कफ कैंडी या ड्रॉप्स ला दे, मैं इंतजार कर लूंगा। अब्दुल्ला ने कोई असर ना लिया तो मीर हैरत के मारे आईब्रो उचका कर रह गया। मीराल नफ़ी में सारी हिलाती मीर को कोई सख्त अल्फाज कहने से रोकने लगी। बरखुरदार ऐसा है कि मैं तो ठहरा आज का दूल्हा, इसलिए मुझे अपनी बीवी के साथ कुछ वक्त चाहिए। वक्त पर जोर देते हुए मीर ने अब्दुल्ला को जिताया तो मेहराल ने मीर को घूरी से नवाजा और अपना हाथ छुड़ाने की सही करने लगी। मेरे ख्याल में आप काफ़ी वक्त ले चुके हैं। अब्दुल्ला अंदर तक सुलग गया। ये एयर स्टड्स तो मामा ने नहीं लाई थी आज तुम्हारे लिए? वो तो और थे। मीर ने इसके कानों को छूते हुए एक और हरबा आजमाया। थोड़ा दूर होकर बात करें प्लीज़। अब्दुल्ला से मज़ीद बर्दाश्त ना हो तो इसने आगे बढ़कर मीराल के गिर्द अपने बाजू हमाइल की ताकि मीर पीछे हट जाए। तुम दो मियाँ बीवी के दरमियान सख्त बिजारियत फैला रहे हो। अब्दुल्ला मीर ने नरम लहजे में जिताया तो मीराल ने एक बार फिर हाथ छुड़ाना चाहा, मगर मीर की गिरफ्त और मजबूत हुई। अब्दुल्ला दांत पीस कर रह गया। मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ आपका। मीराल पर एक नज़र नाराज़ नज़र डालकर अब्दुल्ला बाहर निकल गया। इसके बाहर निकलते ही मीर दिल खोलकर मुस्कुराए। शर्म नहीं आती तुम्हें? इसकी दिल आज़ारी करने की क्या ज़रूरत थी? मीराल ने गुस्से से अपने हाथ छुड़ाए। तुम्हें बुरा लगा? मीर ने फिक्रमंदी से पूछा तो मीराल का सारा गुस्सा झाग हो गया। तुम जानते हो हम दोनों अभी अभी मिले हैं, फिर ऐसे में इसके लिए मुझे शेयर करना बहुत मुश्किल है। वो तो ज़ैनब से भी जेलस हो रहा है। मीराल ने नदामत से नज़रें झुका ली। मीर ने इसके खूबसूरत सराबे को एक बार फिर दिल ही दिल में सराहा। मीर ने अपना हाथ आगे बढ़ाया तो मीराल ने झुझकते हुए अपना हाथ इसके हाथ में दिया।
میر مسکرا کر اسے اپنے ساتھ میز کی طرف لے گیا اور کرسی کھینچ کر اسے بیٹھنے کا اشارہ دیا۔ مجھے لگا تھا میں نے تمہیں کھو دیا، اب مجھے تم نہیں ملو گی۔ مہرال بیٹھ چکی تو میر بھی میز پر باکس رکھ کر دوسری طرف خود بیٹھ گیا۔ مجھے اور پاپا کو توکل کا دھاگا تھمانے والے کی امید کیسے ٹوٹ گئی؟ مہرال نے جواب مسکراہٹ میں دیا، مگر آج میر کے لیے نگاہ ہٹانے کا حکم نہیں تھا۔ تمہارے معاملے میں میرا حساس ہو جانا فطری تھا۔ میر بات کرتے ہوئے مہرال کو پہلے سے بہت الگ نظر آیا۔ تمہارا توکل تو پھر بھی نہیں ٹوٹنا چاہیے تھا میر۔ میری کامیابی، میرے اس مقام اور اللہ کی طرف جھکاؤ کہ تم کتنے بڑے حصے دار ہو، پھر تمہارا توکل کیسے ہار گیا؟ مہرال کو واقعتاً حیرانگی ہوئی، شاید محبت میں خود غرض ہو گیا تھا۔ میر مسکرایا تو دروازے پر دستک ہوئی۔ میر دروازے کی طرف بڑھا اور جب پلٹا تو دونوں ہاتھوں میں کافی کے مگز تھے، جن میں سے ایک مگ میر نے مہرال کے آگے رکھا اور دوسرا مگ اپنی طرف۔ تمہیں بلیک کافی پسند ہے نا؟ پھر تم نے مجھے پہلے کبھی کیوں منع نہیں کیا تھا؟ مہرال کو اچانک یاد آیا، یہ بات زینب نے ہی اسے بتائی تھی۔ میری پسند تو کب کی بدل چکی۔ مسکراتے ہوئے میر نے ہاتھ میں پکڑا خوبصورت کالا باکس کھولا۔ میرا ماضی اور مستقبل جاننے کے باوجود میری شریک حیات بن کر مجھے مکمل کرنے پر تمہارا شکریہ۔ میر نے وہ باکس مہرال کی طرف بڑھایا۔ کھلا ہوا باکس دیکھ کر مہرال مبہوت رہ گئی، اس سے پرفیکٹ کچھ ہو سکتا ہے کیا؟ مہرال نے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے اس میں سے ایک ڈونٹ نکال لیا۔ میں نے بہت سوچا تھا تمہارے لیے گفٹ لینے کا، لیکن کوئی بھی گفٹ ان دو ڈونٹس سے بڑھ کر لگ ہی نہیں رہا تھا۔ ان دو ڈونٹس میں میری ساری محبت پنہاں ہے۔ میر کے الفاظ سادہ مگر لہجہ گمبھیر تھا۔ مہرال محبت کو محسوس کر سکتی تھی، اس لیے نظریں چرا گئی۔ میں اس محبت کی قدردان ہوں میر، آئی ایم سوری۔ میں نے اس دن جو بھی کہا وہ سب تمہیں خود سے الگ کرنے کے لیے کہا تھا، لیکن ایک دن میں ہی جان گئی تھی کہ یہ بہت مشکل ہے، شاید ناممکن بھی۔ مہرال نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، تمہیں وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، تم میرے ساتھ ہو، میرے لیے کافی ہے۔ میر نے سرشار لہجے میں کہا تو مسکراتے ہوئے مہرال نے آج خود کو مکمل محسوس کیا۔ میر پہلے بھی اس کے ساتھ تھا، مگر آج وہ خود کو زیادہ محفوظ محسوس کرنے لگی تھی۔ تمہیں محفوظ ہاتھوں میں سونپ کر میں پرسکون محسوس کر رہا ہوں۔ میر کو میں نے اپنی کل کائنات سونپ دی ہے۔ سادہ کالے رنگ کے کرتا اور پاجامہ میں ملبوس مہرال زامی کے صوفے پر اس کے سینے سے سر ٹکائے نیم دراز تھی۔ زامی ان پلوں کو یہیں تھام لینا چاہتا تھا۔ اور جو کل کائنات آج آپ کی محبت کے راگ گا کر گئی ہیں، اس کا کیا کریں گے؟ ہنسی دباتا عبداللہ ہاتھ جیبوں میں ڈالے ان دونوں کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ کیا مطلب؟ مہرال سیدھی ہو کر بیٹھی، الو کا پٹھا۔ زامی زیر لب بڑبڑایا تو عبداللہ اور محفوظ ہوا۔ اوپس، پاپا نے تمہیں بتایا نہیں نگہت جان کے بارے میں؟ عبداللہ نے مصنوعی حیرت کا اظہار کیا۔ ماما آئی تھی، مہرال نے زامی سے استفسار کیا۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہم نکاح کے لیے کیوں لیٹ ہو گئے تھے؟ عبداللہ بھی اب صوفے پر مہرال کے ساتھ گھس کر بیٹھ گیا۔ وہ کیوں آئی تھی؟ مہرال نے پھر سے زامی سے سوال کیا۔ اسی الو کے پٹھے سے پوچھو جو میڈیا کا نمائندہ ہے۔ زامی کلس کر رہ گیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ آج کے اتنے اہم دن پر مہرال پریشان ہو۔ سودا کر کے گئی ہیں۔ اگر زامی حیات نے نگہت بیگم سے شادی نہ کی تو وہ نظامی کو بتا دے گی کہ اس دن جب حدید نے سمیر کو تابوت میں بند کیا تھا، اس رات اس کے ساتھ تم تھی، اور یہ بھی کہ سمیر کے قتل کی وجہ بھی تم تھی۔ عبداللہ نے ساری کی ساری بات جوں کی توں سنا دی۔ اور آپ نے اس کی بات مان لی؟ مہرال اپنی ماں کی صفاقی پر ایک بار پھر سے حیرت زدہ رہ گئی۔ آسان ہے کیا زامی کو حاصل کرنا؟ ہینڈسم ہے تو کیا کوئی بھی آ کر انہیں شادی کی آفر کرے گا اور یہ مان جائیں گی؟ عبداللہ نے بڑے انداز میں سر جھٹکا۔ مہرال کی ساری پریشانی ہوا ہو گئی اور وہ ہنسنے لگی۔ آپ کسی کی دھمکیوں میں نہیں آئیں گے پاپا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ غلط بات کی حامی نہیں بھریں گے، مہرال نے زامی پر باحکم لہجے میں واضح کیا۔ میں صاف انکار کر کے اسے واپس بھیج چکا ہوں مہرو۔ اسے لگتا ہوگا کہ شاید میں نظر ثانی کروں گا، مگر یہ اس کی بھول ہے، زامی نے اٹل لہجے میں جواب دیا تو مہرال پھر سے زامی سے لپٹ گئی۔ شکریہ پاپا۔ اس کے اندر تک تمکنت بھر گئی تھی۔ اس کے لیے آج کا دن بہت خوبصورت واقع ہوا تھا، مگر یہ سب زیادہ دیر تک نہیں تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ نگہت اپنے بستر پر نیم دراز فون میں محو تھی جب نظامی کھانے کی ٹرالی گھسیٹتا ہوا اس کے بیڈ کے قریب لایا تو نگہت بہت حیران رہ گئی۔ یہ پہلی بار نہیں تھا جب وہ نگہت کو اتنے پیار سے ٹریٹ کر رہا تھا، لیکن سمیر کے مرنے کے بعد نظامی میں اتنی ہمت کیسے آ گئی کہ وہ نگہت کے لیے کچھ لے آتا؟ اس لیے پوچھ بیٹھی، کل سے تم گھر ہو لیکن میں تمہارے ساتھ کھانا نہیں کھا سکا، اس لیے اب چائے تو ہم اکٹھے پی سکتے ہیں۔ نظامی مسکرا کر چائے بنانے لگا۔ شاید اتنا شوق کافی تھا، جاننے والے کو واپس تو نہیں لایا جا سکتا، لیکن ابھی کل ہی تو ہم نے اپنا بیٹا کھویا ہے۔
निगत को कुछ खटका था। निज़ामी इतनी आसानी से कैसे जाने दे सकता है? एक चाय का कप इसने निगत की तरफ बढ़ाया जिसे इसने थाम लिया। तुम स्नैक्स नहीं लोगी ना? निज़ामी जानता था वो कब स्नैक्स लिया करती थी। वो भी अपनी चाय से घूंट भरने लगा। तुम्हारी मोहब्बत पर मुझे रश्क आता है फुरकान। उम्र ढल रही है मगर तुम्हारी मोहब्बत को ज़वाल नहीं आ रहा। निगत ने घूंट भरते हुए कहा। निज़ामी से देखकर मुस्कुराया। मोहब्बतों को कभी ज़वाल नहीं आया करता निगत। मोहब्बतों को ज़वाल नहीं है। वो सबसे बड़ा बेवकूफ़ होता है जो ये सोच बैठता है कि मैं अपनी ताकत और दौलत की वजह मोहब्बत को ख़रीद लूँगा, मगर हकीकतन इसका मोहब्बत महबूब दगा कर ही जाता है। निज़ामी पर पूरा अफसोस लहजे में बोला। इस बात का भला क्या मतलब हुआ? निगत ने खाली कप ट्राली में रखा तो निज़ामी के असाब तन गए और जबड़े भिंच गए। तुम जिन मोहब्बतों का सौदा आज करके आई हो मुझे इस बारे में सब इल्म हो गया है डार्लिंग। निज़ामी ने एक एक लफ्ज़ हर्फ चबा कर कहा तो निगत शॉक रह गई। किसकी बात कर रहे हो? निगत की आवाज़ लड़खड़ाई। निज़ामी ने चाय से लंबा घूंट भरा। तुम अच्छी तरह से जानती हो कि तुम आज किससे मिलने गई थी। इस मोहब्बत की बात कर रहा हूँ मैं। निज़ामी ने तेज़ नज़रों से निगत की जानिब देखा तो वो अंदर तक कांप गई। अब निज़ामी से कुछ भी छुपाना बेवकूफ़ी है। आई एम सॉरी, मैं वजाहत दे सकती हूँ। बमुश्किल वो कह पाई और खांसने लगी। तुम्हारे पास वक्त नहीं है निगत, मुझे कुछ कहने दो। निज़ामी की आंखें छलकी। तुमने चाय में क्या मिलाया था? वो हलक को दोनों हाथों से पकड़े घुटी आवाज़ में बहुत मुशक्क़त के साथ कह पाई। तकलीफ़ इसका हलक और फिर सीना चीरने लगा। तुम्हें मैंने हर शय से बढ़कर मोहब्बत दी थी। निज़ामी इसकी तरफ देखकर अफसोस से कहने लगा। मेरी मदद करो निज़ामी। निगत बेड पर खांसते हुए औंधी होने लगी। मगर तुमने किसी और की मोहब्बत की खातिर मुझे धोखा दे डाला। वो अपनी ले में कहता जा रहा था। मुझे फुरकामी तकलीफ़। निगत अपने अल्फाज खो बैठी थी, सांस घुटने लगी थी तो वो निज़ामी की तरफ लपकी। ये शय मैं हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता था निगत, इसलिए तुम्हें यहाँ से जाना ही होगा। अपना ख्याल रखना निगत, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और तुम्हें बहुत याद करूँगा। कहकर निज़ामी ट्राली लिए पलट आया और निगत को औंधा होकर खांसता छोड़ आया। अब बस चंद पलों का खेल ही तो था। पापा। जामी दीवान पर कंफर्टर ओढ़े नीम दराज था। मीरार ज़मीन पर इसके करीब पंजों के बल बैठ गई। परेशानी इसके चेहरे पर नुमाया थी। पापा उठें जल्दी, मुझे घर जाना है। मीराल ने अब की बार जामी को हिलाया तो जामी आंखें मलता हुआ उठ बैठा। क्या हुआ मेहरू, खैरियत है? तुम ठीक तो हो? मीराल का परेशान चेहरा देखकर जामी की सारी नींद उड़ गई और वो फिक्रमंद हुआ। कुछ भी ठीक नहीं। निज़ामी मैंशन से कॉल आई है। बाथरूम में हीटिंग रॉड से करंट लगने की वजह से मामा की डेथ हो गई है और निज़ामी भी घर पर नहीं है। इसने अपने ठंडे हाथ जामी के हाथों में दिए। क्या? जामी के अल्फाज हलक में ही अटक गए और वो गंग रह गया। पापा। मेहरान ने इसे हिलाना चाहा मगर वो शाक में था। मेहरान ने जामी के हाथ पकड़कर अपने लबों से लगाए। मैं जानती हूँ ये वक्त आपके लिए घुटन है। मैं और अब्दुल्ला है ना आपके साथ। तुम दोनों मेरे कल के किए गए सलूक का मदावा कैसे करोगे? मदम सी आवाज़ हलक से निकली तो मेहरान तजब्जब का शिकार हुई। आप किसके लिए परेशान है? इसने झिझकते हुए पूछा। मैंने कल इसे धुतकारा था, गलत रवैया इख्तियार किया था। जामी पछता रहा था। ये इसलिए है ना क्योंकि आप इनसे मोहब्बत करते थे। वो जामी की आंखों में देखते हुए गोया हुई। मोहब्बत जिसने मेरी 6 साल बच्ची 18 साल मुझसे दूर रखी, तुम्हें क्यों लगा कि मैं इससे मुझे अभी भी मोहब्बत होगी? जामी को इसके सवाल पर हैरत हुई। मेरा मतलब आप इनसे बहुत मोहब्बत करते थे, मुझे लगा इसलिए अब आप इतने परेशान हुए। मीराल ने फौरी तौर पर सफाई दी। मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं इनसेंसिटिव नहीं हूँ और परेशान हूँ क्योंकि कल मैंने इससे बहुत बुरा रवैया इख्तियार किया था। जामी ने इसके नज़रिए की तरदीद की। इसका कर्ज आप पर नहीं है पापा, आप सिर्फ हदूदुल्लाह में रहने की रियाजत कर रहे थे। एक बावकार मर्द को ऐसा ही होना चाहिए पापा। 6 साल नन्ही मीराल यकदम जामी को 24 साल समझदार लड़की लगने लगी। मैं चलूँ तुम्हारे साथ? जामी ने मीराल के सर पर दस्ते शफकत रखा तो इसने आंखें मूंद ली। नहीं पापा, मैं आपको किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहती। वैसे भी मुझे निज़ामी से पहले वहाँ पहुँचना है। ये कहती मीराल उठ खड़ी हुई। नाश्ता नहीं करोगी? जामी का दिल राजी नहीं था कि मीराल को वहाँ अकेले जाने देता। उधार रहा। आज मैं निज़ामी मैंशन से अपना सारा सामान मीर के यहाँ ले जाऊँगी, फिर कल का नाश्ता हम आपकी तरफ करेंगे। ये कहकर मीराल बुझे दिल से स्कार्फ से निकाब करके बड़ी काली चादर इस पर ओढ़ ली। मेरा दिल तुम्हारे जाने पर राजी नहीं है महरूम। जामी की छठी ही इस मुसलसल कुछ अलार्म दे रही थी। चंद ही घंटों की तो बात है पापा, अब्दुल्ला को मैं कल ही मिलूंगी। मीराल जामी के सीने से लगकर अलग हुई और दिलासा देती हुई वहां से निकल गई। जामी बेचैन सा वापस दीवान पर बैठा और जिक्र करता अपने वसवसों को झटकने लगा।
महक वो नज़ामी मेंशन पहुंची तो लाउंज के वास्ते में सफ़ेद चादर के नीचे निगहत के वजूद को ढांपा गया था और महक इससे लिपट कर रो रही थी। इर्द गिर्द मुलाजमीन हाथ बांधे और सर झुकाए खड़े थे। तवक्कुआत के बरक्स इस मंजर ने मिराल के रोंगटे खड़े कर दिए तो इसने आगे बढ़कर महक का कंधा थपथपाया, जो चंद लम्हे के लिए रुकी और अपने पीछे मिराल को निकाह में पाकर इसे लिपट गई। वो चली गई, मेहर मामा चली गई मुझे छोड़कर। महक हलक के बल चिल्लाई। मिराल इसकी हालत पर परेशान हुई। सब्र करो महक, अल्लाह ताला से खैर मांगो। मिराल इसके गिर्द गिरफ्त बनाकर इसे तसल्ली देने लगी। ये सब कैसे हो गया? इस वक्त नज़ामी और मनाफ नज़ामी लाउंज के अंदर से के दरवाजे से दाखिल हुए और नज़ामी वालिहाना अंदाज में निगहत की मैयत की तरफ बढ़ा। इनके दाखिले पर महक यकदम खामोश होगी और ज़ोर से मिराल को पकड़ ले। कैसे हुआ ये? कहाँ मरे हुए थे तुम लोग? मनाफ नज़ामी गम के मारे बरसा तो मुलाजमीन कांप गए। सर, मैं सुबह मैडम की काफ़ी देने के लिए इनके कमरे में गई थी, वो कमरे में नहीं थी और बाथरूम का दरवाज़ा थोड़ा खुला हुआ था। इनकी पार्टी में पहनने के लिए कपड़े बेड पर पड़े थे। मुझे लगा कि वो इन्हें लेने वापस आएंगी, इसलिए मैं नाश्ते का पूछने के लिए वहीं खड़ी हो गई। मगर कुछ देर तक सिंक के खुले नल की आवाज़ में कुछ तब्दीली न आई तो मैंने आगे बढ़कर 2-3 बार आवाज़ लगाई। जब जवाब न आया तो मैं बाथरूम की तरफ बढ़ी और वहाँ मैडम औंधे गिरी हुई थी। मुलाजिमा बताते हुए घबराई। मैंने मदद बुलवाई तो पता चला कि राड लगाने से इनके नहाने के पानी में करंट आ गया था। इतने बड़े घर के सारे गीज़र तबाह हो गए थे जो इसे राड इस्तेमाल करना पड़ा। अब की बार मुनाफ नज़ामी और हलक फाड़ कर चिल्लाया। हमने देखा था बड़े साहब, मगर शायद इनका गीज़र काम नहीं कर रहा था। सर झुकाए एक दूसरे मुलाजिम बोला। ये सब मेरे नुकसान का मुदावा नहीं कर सकते ताए जान, इनको कहें यहाँ से दफ़ा हो जाए। निज़ामी की आंखों में सुर्ख रत जगह की चुगली खारिज जिससे इसके आंसुओं ने ढांप दिया। मेरी बेटी चली गई, मेरी शहजादी चली गई, दोनों चले गए। महक को अकेला छोड़ दिया तुमने निगहत। मनाफ नज़ामी भी निगहत की मैयत की तरफ बड़ा दिल फट जाने को था। यही तो इसका कुल सरमाया था। एक बार पहले जब खोया था तो लौटने की उम्मीद थी, अब की बार तो ये उम्मीद भी खो गई थी। तुम मेरी दुनिया वीरान कर गई हो। निगहत समीर के जाने के बाद तो तुम थी, अब तो मेरे हाथ कुछ नहीं रहा। निज़ामी बुरी तरह से रोने लगा और रोते रोते दिल में शदीद तकलीफ उठी। इसने हाथ से सीने को मसलना शुरू किया, मगर अब तो ये तकलीफ सदा रहनी थी। अपनी मोहब्बत का गला इसने अपने हाथों घूंटा था। मुझे यहाँ से ले चलो मिराल। महक पर कपकपी तारी हो गई। इसने मिराल के कान के करीब सरगोशी की तो मिराल ने बेबसी असबात में सर हिलाया, मगर इससे पहले कि मिराल इसे ले जाती इसका वजूद ज़मीन पर गिरा बेसुध और बेजान। मामा कहाँ है महर? कितनी ही देर बाद महक ने अपने कमरे में आंखें खोली तो नीम अंधेरे कमरे में सिर्फ मिराल को कुर्सी पर अपने पास बैठा पाया तो फ़ौरन उठ बैठी। मामा चली गई हैं अपनी आखिरी बिस्तर पर। इनसे मोहब्बत के बड़े बड़े दावे करने वाले इनके दोस्त शोर, इनके वालिद साहब इन्हें अकेला छोड़ आए। मिराल कलेजा भीग गया। चली गई? महक ने हेड बोर्ड से सर टिका दिया और चेहरा एक तरफ मोड़ लिया। आंखें आंसू बहाने लगी, मगर वजूद धारने के लिए साथ नहीं दे रहा था। फिर कोई याद आने पर मिराल की तरफ देखा। डैड कहाँ है? वो लाउंज में। इन्हें शायद दिल में तकलीफ़ है। मिराल इसे नहीं बता सकती थी कि वो नज़ामी से खौफजदा है, इसलिए इसका सामना करने की हिम्मत नहीं है। इसमें दरवाज़ा लॉक कर दो मिराल, मुझे डर लग रहा है। मिराल इसकी हालत को समझ सकती थी। फौतगी वाले घरों में अक्सर लोग डर जाया करते हैं। इसने दरवाज़ा लॉक कर दिया। क्या मैं पर्दे हटा दूँ? धूप आएगी तो तुम्हें डर नहीं लगेगा? मिराल दीवार गिर खड़ी खिड़की के करीब खड़ी होकर महक से पूछने लगी। नहीं, तुम बस यहाँ से मेरे पास आ जाओ। महक ने कंफर्टर हटाकर मिराल के लिए जगह बनाई तो वो इस बात में सर हिलाती इसके करीब बेड पर आकर बैठ गई। तुम क्यों परेशान हो मिराल? तुमसे तो मामा ने कभी प्यार भी नहीं किया था। आज तुम जिस सिचुएशन में हो ये भी मामा की वजह से है। फिर इनके लिए तुम कैसे परेशान हो सकती हो? महक की आंखों से निगहत के जिक्र पर आंसू टपके। ये फितरी है महक, वो मेरी मामा थी और ये चीज़ मेरे गम के लिए काफ़ी है। मीरा ने सर चटकते हुए निगाहें झुका ली, फिर ख्याल आने पर चूंकि तुम भी तो कभी मामा से अटैच नहीं थी। इन्होंने कभी टाइम नहीं दिया तुम्हें और प्यार भी नहीं जिताती थी। मैं तुम्हें इनसे बात करते भी शाज़ो नादिर ही देखा करती थी। फिर तुम भी तो गमगीन हो। मुझे आखिरी चंद दिनों में इनसे प्यार हुआ था महर, क्योंकि वो मेरी मोहब्बत के लिए स्ट्रगल कर रही थी। तुम्हें पता है डैड इन्हें पीटा करते थे, लेकिन इन्होंने कभी ये बात किसी को नहीं बताई। इसके आंसू में और रवानी आई। वाट? ये किसने कहा तुम्हें? मिराल की पेशानी पर बल आए। जो भी हो, मैं निज़ामी से पीटा ही नहीं सकता था। मामा ने खुद बताया था। मैंने इनकी कलाई पर निशान भी देखे थे। महक ने नाक सकोड़ते हुए अपनी कलाई की तरफ इशारा करके बताया। ये सब मामा ने तुम्हें कब बताया? मिराल समझ ही नहीं पा रही थी कि निगहत ने आखिर महक से झूठ क्यों बोला।
اس لیے اس کی پریشانی کے بال اور گہرے ہوئے۔ ابھی صرف چند دن پہلے وہ ٹھیک سے دن یاد نہ کر پائی۔ تبھی میرال کے فون کی گھنٹی بجی، جس دیکھ کر میرال نے کاٹ دیا۔ یہ میر تھا نا؟ مہک نے ڈبڈبائی نظروں سے میرال کو پوچھا تو وہ جھوٹ نہ کہہ سکی اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس بات پر مہک نے ایک سسکی لی اور پھر چہرہ ہاتھوں میں چھپائے زاروں قطار رونے لگی۔ مہک کیا ہوا ہے تمہیں؟ میرال جانتی تھی کہ مہک اس وقت نکہت کی وجہ سے جذباتی ہو رہی ہے، مگر یہ جذباتیت میر کے نام پر امڑ کر آنا میرال کی سمجھ سے باہر تھا۔ ان دنوں وہ میر سے مجھے ملوانے کے لیے اسٹرگل کر رہی تھی مہر، انہوں نے بہت کوشش کی تھی کہ میر مان جائے مگر وہ اس سے پہلے ہی چلی گئی۔ مہک ہاتھوں میں چہرہ چھپائے ابھی بھی رونے میں مصروف تھی، اس لیے میرال کے تاثرات نہ دیکھ پائی، جس کی پیشانی پر بل نمودار ہو گئے تھے اور چیزیں اس کے لیے بہت پیچیدہ ہو گئی۔ جو ایک بات اس کی سمجھ میں آئی تھی وہ یہ تھی کہ بہت سی باتیں اس سے پوشیدہ ہیں جو اس کے علم میں ہونا ضروری تھی۔ گڈ بائے، میں تمہیں اب کبھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ سامان کے نام پر وہ بس اپنا ایک لیگیج بیگ تیار کر پائی تھی جس میں اس کی صرف ضروری چیزیں تھیں، باقی سب کچھ وہ یہی چھوڑ کر جا رہی تھی۔ اسے علم نہیں تھا کہ اس عمل کے بعد اس کے ساتھ کیا سلوک ہو، مگر ہر شے کے لیے پہلا قدم لینا ہوتا ہے۔ اس نے ابھی ابتدا کرنا چاہی۔ کمرے کو الوداع کہتی وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ یہ کام اس نے نظامی کے کمرے میں جانے کے بعد ہی شروع کیا تھا۔ لیگیج بیگ گاڑی میں رکھ کر وہ پلٹی تو اس کے سامنے مہک کھڑی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ وہ سہمی ہوئی تھی، اس کی حالت ترحم آمیز لگ رہی تھی۔ تم اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو مہک؟ میرال نے کلائی پر بندھی گھڑی پر نظر ڈالی تو گھڑی رات کے 2 بجا رہی تھی۔ تم مجھے اکیلا کیوں چھوڑ کر آ گئی؟ مہک نے اس کی کلائی تھام لی۔ مجھے جانے دو مہک، میرال نے گہری سانس بھر کر اسے سمجھایا۔ مجھے چھوڑ کر مت جاؤ مہر، میں سیف نہیں ہوں۔ مہک نے سرگوشی کی۔ تم یہاں سے سب سے سیف ہو مہک، تمہیں یہاں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ مہک، میرال نے اسے سمجھانا چاہا۔ نہیں تم پلیز اندر چلو، میں تمہیں سب بتاتی ہوں۔ مہک نے اس سے مدد مانگی تو وہ انکار نہ کر سکی۔ اچھا چلو۔ وہ اسے مہک کے کمرے میں واپس لے آئی۔ مہک نے دروازہ لاک کر دیا اور میرال کے ساتھ بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ یہ گھر میرے لیے قربان گاہ بن چکی ہے مہر، میں اب یہاں محفوظ نہیں ہوں۔ مہک نے گھٹی گھٹی سرگوشیوں میں میرال کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تو میرال کو لگا کہ آج کے واقعہ نے مہک کے ذہن پر اثر ڈال دیا۔ تمہیں ایسا کیوں لگ رہا ہے؟ میرال نے بھویں سکیڑتے ہوئے استفسار کیا۔ میں جانتی ہوں اب اگلی باری میری ہے اور پھر اس کے بعد تمہارا نمبر ہے۔ مہک کا لہجہ ڈرا اور سہما ہوا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ میرال بے یقین ہوئی اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ خوف کھانے لگی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، مام کی ڈیتھ نہیں ہوئی مہر، انہیں ڈیڈ نے مارا ہے۔ مہک نے سرگوشی کی تو میرال کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑ گئی۔ یہ سچ نہیں ہے، جھوٹ بول رہی ہو تم۔ ڈیڈ کو تو رات کو نانا کی طرف تھے، ملازمین بتا رہے تھے کہ ان کا دل گھبرا رہا تھا اور وہ رات کو ہی نانا کی طرف چلے گئے تھے۔ میرال کا لہجہ لڑکھڑایا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، مام کی ڈیتھ آج صبح نہیں کل رات کو ہوئی تھی۔ ڈیڈ انہیں زہر دے کر مرتا چھوڑا ہے۔ مدد کے لیے کل رات میں نے تمہیں کتنے فون کیے تھے مگر تم نے فون نہیں اٹھایا۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا اور میں بیڈ کے نیچے چھپ گئی مگر کسی نے میری مدد نہیں کی۔ مہک ہچکیوں کے ساتھ رونے لگی تو میرال نے اسے فوراً اپنے ساتھ لگایا۔ کیا دیکھا تھا تم نے؟ خوف نے میرال کو گھیر لیا تھا اور آنسوؤں نے اس کی بصارت دھندلا دی تھی۔ کل موم کسی سے ملنے گئی تھی، واپس آ کر انہوں نے بتایا کہ وہ کسی ایسے شخص سے ملنے گئی تھی جو میر کو منا لے گا۔ یہ بات ڈیڈ کو پتہ چل گئی۔ رات کو وہ ان کے لیے چائے لے کر گئے اور ان کی چائے میں کچھ ملا دیا تھا۔ میں مام سے ملنے ان کے روم تک گئی مگر ان کی باتیں سن کر میں باہر ہی رک گئی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اس شخص کے پاس جا کر ماما نے ان کو چیٹ کیا ہے، اس لیے ڈیڈ نے انہیں زہر دے دیا۔ وہ تڑپ رہی تھی لیکن ڈیڈ نے ان کی ہیلپ نہیں کی تھی۔ مہک گھٹی گھٹی سسکیوں کے ساتھ سب بتاتی چلی گئی اور میرال ہکا بکا رہ گئی۔ مہک جھوٹ نہیں بول رہی تھی، وہ واقعی نظامی سے ملنے گئی تھی اور نظامی نے اسی بات کا بدلہ لیا تھا مگر مہک اس سے کچھ اور سمجھ بیٹھی۔ کیا ڈیڈ کو پتہ ہے کہ تم اس بارے میں جانتی ہو؟ میرال نے اسے خود سے الگ کیا۔ نہیں، اگر انہیں علم ہو گیا تو وہ مجھے اس وقت مار ڈالتے۔ مہک آنسو پوچھنے لگی۔ وہ تمہیں کچھ نہیں کر سکتے مہک، وہ تمہیں بہت چاہتے ہیں۔ میرال نے اس کا خوف ختم کرنا چاہا۔ وہ موم کو بھی محبت کرتے تھے مگر دیکھو انہوں نے انہیں خود زہر دیا۔ تم پلیز مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ مہک نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے۔ اسے مہک کی حالت پر ترس آیا۔ جو بھی تھا وہ ابھی بچی تھی، اتنی بڑی نہیں تھی کہ ان حالات کا مقابلہ کر سکتی۔ اچھا تم سو جاؤ، میں یہاں تمہارے پاس ہی ہوں۔ اسے لٹا کر میرال نے اس پر کمفرٹر اڑایا۔ مہک نے اس کا ہاتھ زور سے تھام کر آنکھیں بند کر لی۔ کس قدر خبیث انسان واقع ہوئے ہو نظامی، اپنی محبت کو بھی نہیں چھوڑا، تم نے مار ڈالا۔ بے وفائی برداشت نہ ہوئی تم سے؟ نہیں، دراصل اپنے زوال کے باعث تم دیوانے ہو رہے ہو، اس لیے ظلم ڈھاتے جا رہے ہو۔ خوف کے مارے دل سے اس وقت وہ نظامی کو بہت بد دعائیں دینا چاہتی تھی مگر پھر اپنی زبان کو روک کر اسے اپنا ایمان بڑھانا تھا۔ وہ کامیاب بھی رہی تھی۔
भूख ने पेट में ज़ोर से दस्तक देना शुरू की तो बिलाखिर इस कमरे से बाहर आना पड़ा, मगर गैर मामूली तौर पर लाउंज और घर मुलाजमीन से खाली था। इसके दिल में खटका हुआ तभी से निज़ामी सोफे पर बैठा हुआ नजर आया तो गोया किसी ने इसके जिस्म से रूह ही खींच ली हो। वो पलट जाना चाहती थी, मगर ऐसा करके वो निज़ामी को शक में मुब्तला नहीं करना चाहती थी, इसलिए चारों न चार इससे आगे बढ़ना पड़ा। मॉर्निंग डैड लेजे को नॉर्मल बनाती ही वो गोया हुई तो दिल को सहलाती निज़ामी के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। ये बात मिहराल की जान निकालने को काफ़ी थी। इसकी टांगें कपकपाने लगी, करीब था कि वो गिर जाती। निकाह मुबारक हो मेरी बेटी। नहायत दोस्ताना अंदाज में निज़ामी ने मिराल के सर पर एक बम फोड़ा। वो मुंजमद रह गई। तुमने तो बुलाया नहीं, लेकिन मैंने सोचा कि बगैर तोहफे के अपनी बेटी से मिलना सरासर जुल्म होगा। वो उठकर मिराल के सामने आया तो मिराल 2 कदम पीछे हटी। रुक जाए, अपनी तरफ बढ़ता पाकर मिराल ने निज़ामी को वही रुकने का कहा और वो वहाँ रुक भी गया। ये बात मिराल के लिए हैरान कुन थी। अच्छा ठीक है, मैं तुम्हें तुम्हारा तोहफा दे देता हूँ। निज़ामी वापस टेबल की तरफ पलटा और मेज़ पर से रिमोट उठाकर LCD ऑन की और चंद बटन दबाने पर जो मंजर सामने आया वो मिराल के लिए हौलनाक था। मिराल के हलक से दिलखराश चीख निकली। मीर के गले में रस्सी डालकर इसे किसी शे पर खड़ा किया गया था और वो बेबस नजर आ रहा था। कैसा लगा? निज़ामी पुरजोश अंदाज में मिराल के सामने आकर इसे पूछने लगा। मीर को छोड़ दे डैड, इसका कोई कसूर नहीं है। मिराल बेखुदी में अपने हवास खोने लगी। कितना बुरा हुआ, पहले तुम्हारी माँ की वजह से तुम्हें भुगतना पड़ा और अब तुम्हारी वजह से ये बेचारा भुगतेगा। निज़ामी ने आम अंदाज में कहा, डैड प्लीज़, इसका कोई कसूर नहीं है। मीर को कुछ मत कहीं से छोड़ दे, इसने कुछ नहीं किया। बहरहाल निज़ामी के आगे हाथ जोड़े गिड़गिड़ाने लगी। मैंने भी अपनी मोहब्बत को खोया है, तुम भी अपने शौहर को खो दो। देखो ये इतना मुश्किल नहीं है। निज़ामी ने अपने ताईं बहुत आसान हल पेश किया। मीर ने कुछ नहीं किया डैड, आप मुझे जो कहेंगे मैं करूँगी, लेकिन मीर को छोड़ दें प्लीज़ डैड। एक दफ़ा, बस एक दफ़ा मेरी बात मान लें। मिराल की हालत गैर होने लगी। इसे लगा इसकी दुनिया उजड़ने वाली है। अच्छा तुम कहती हो तो मामला तय किया जा सकता है। ये कहकर निज़ामी आगे बढ़ा और सोफे से रस्सी का टुकड़ा उठा लाया। लाओ हाथ आगे करो, क्या करने वाले हैं आप? मिराल ठटकी। तुम्हारे हाथ बांधूंगा ताकि मीर को छोड़ा जा सके। निज़ामी ने रस्सी का सिरा अपने हाथ में लिया और मिराल की तरफ देखा। सारी उम्र कैद में रहने के बाद अगर मैं आज खुद अपने हाथ बांधने के लिए पेश कर दूं तो ये मेरी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। मिराल दुरुस्ती से कहकर पलटने लगी जब निज़ामी ने इसका चेहरा जकड़कर अपने चेहरे के करीब किया। नहीं जा सकती तुम, वरना अगले ही सेकंड इसकी मौत मुतवक्के है। निज़ामी ने इसके दोनों बाजू हाथ पीछे की सिमत इकट्ठे किए। छोड़ो मुझे घटिया इंसान। मिराल ने बवेला करते हुए अपने हाथ छुड़वाना चाहे, मगर बेसूद। निज़ामी से गर्दन से जकड़कर अपने साथ घसीटता वो गाड़ी तक ले गया और ज़बरदस्ती गाड़ी की बूट खोलकर इसे बेरहमी से फेंका। इसमें सड़ो, हकारत से कहते हुए निज़ामी ने बूट बंद करते हुए गाड़ी की ड्राइविंग सीट की जाने बढ़ गया। अल्लाह ताला रहम करे, मुझे यहाँ से निकालें, मुझे बाहर निकालो। निज़ामी, मेरा दम घुट रहा है। मिराल हालांकि बल चिल्लाई, मगर इसके कहने पर कान धरने वाला कोई भी न था। कितनी ही देर तक वो चिल्लाती रही, मगर इसकी मदद को कोई भी नहीं आ रहा था। निकलो बाहर। तकरीबन 20 मिनट के बाद बूट खुलने पर रोशनी इसकी आंखों में चुभने लगी। निज़ामी ने बेदर्दी से इसे गर्दन से दबोच कर बाहर निकाला। ये कोई बंद जगह थी जिसके हाल नुमा गिराज में गाड़ी रोकी गई थी। वहाँ कोई और गाड़ी मौजूद नहीं थी। छोड़ो मुझे जलील इंसान, मिराल चिल्लाई तो फौरन ही निज़ामी ने जोरदार थप्पड़ इसका जबड़ा हिलाकर रख दिया। बकवास बंद करो। अपने साथ खींचता हुआ वो इसे आगे ले जाने लगा। मैं कहती हूँ छोड़ो मुझे अभी इस वक्त, अल्लाह ताला गर्क करे तुम्हें। अपने बंधे हुए हाथों को छुड़वाने की कोशिश करती वो ज़ोर से कराई तो निज़ामी ने इसका सर ज़ोर से दीवार में दे मारा। वो चीखती, इसकी बसारत धुंधला गई, मगर निज़ामी पर कोई असर ना हुआ। अलबत्ता इसे वापस गर्दन से दबोच कर अपने सामने लाया। ये अब तुम्हें मज़ीद कुछ कहने से रोके रखने को काफ़ी होगा। चबा चबा कर कहता वो बड़ी सी राहदारी के इख्तिताम पर आ पहुंचा। राहदारी के दोनों तरफ में बहुत से दरवाजे, वहां पर बहुत से कमरों के होने की गवाही दे रहे थे, मगर निज़ामी से खींचता हुआ आखिरी कमरे तक ले गया और ज़ोरदार टांग रसीद करके इसका दरवाज़ा खोला। तुम्हारा काम यही तक का था, जाओ। निज़ामी ने अंदर दाखिल हुए बिना हुक्म दिया। चांदी लम्हों में एक लंबा चौड़ा आदमी कमरे से नमूदार हुआ और राहदारी की तरफ चला गया। मिराल ने अपना चेहरा छुपाने के लिए निज़ामी के पीछे छुपने की कोशिश की, मगर निज़ामी ने एक झटके से इसे कमरे के अंदर फेंका। मिराल की चीख कमरे में गूंजी। जी देखते हैं क्या बनता है लास्ट एपिसोड में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।